अमीन हक साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। अलायंसेस बनते हैं इलेक्शन से पहले, लेकिन एक तो जो बात सईद गनी साहब ने की कि जो एक क्लेम था मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का, एंड ज़ाहिर है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अप एंड डाउन से गुजरी है, लेकिन वो क्लेम कि आपका क्लेम है कराची पे, ख़ास तौर पे हैदराबाद पे आप अकेले पुल कर सकते हैं इलेक्शन, वो क्लेम को तो आज धचका पहुंचा है, आपको अलायंस की ज़रूरत आई। दूसरा उसका हिस्सा ये है कि क्या फ़ायदा क्या होगा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को PMLN के साथ अलायंस करके? दो चीज़ें हैं फरिया। सबसे पहले जहाँ तक आपका ये कहना है कि MKM के इस दावे को धचका पहुँचा है कि वो शहरी सिंध की अकलौती बड़ी सियासी जमात है कराची। मेरा ख्याल है ऐसा, जहाँ तक कराची शहरी सिंध है, हम अगर कहते हैं कि कराची में भी, हैदराबाद में, मीर प्रकाश में हमेशा पिछली 3 दहाइयों से कामयाबी हासिल करते चले आ रहे हैं, और साथ साथ कभी नवाबशाह की भी, कभी हैदराबाद की भी सभा असेंबली की सीटें जीतते भी रहे ऑफ एंड ऑन। तो इसीलिए MKM का क्लेम है। यस, जहाँ तक ये क्लेम का ताल्लुक, हम इसे हमेशा हर दौर में हकीकत में तब्दील भी करते चले आए जब जब इलेक्शन होता है। देखिए, आज अगर हमने PMLN के साथ जो बातचीत हुई है आज सुबह, जो बड़े मियाँ साहब की दावत पे MKM के खसूसी वफ़द जो है खालिद मकबूल सिद्दीकी की क़यादत में लाहौर गया, मुलाकात की, तो हमने 2-3 चीज़ें इसमें रखी है कि कौमी सलामती के अमूर पर गुफ्तगू हुई है कि मुल्क को मौजूदा बहरान से कैसे बाहर निकाला जाए। उसके लिए 2-3 चीज़ें पर डिस्कशन हुई है। नंबर 1 के यस, वो जो माशी सूरत हाल है इसको बेहतर से बेहतर कैसे किया जाना है। नंबर 2, जो सियासी हलचल, सियासी हरारत पाई जाती है, इसको कैसे नीचे लाया जाए, और अगर इन केस कोई कोई आइनी बहरान पैदा होता है तो उसको भी किस तरह मिलकर बेहतर से बेहतर किया जाए। अगर इन 3 चीज़ों पे तो मेरा ख्याल हम आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं। हाँ, साथ साथ अगर आप MKM के फरिया पिछले 30 सालों सियासी फायदा भी भाई, आपको सियासी फायदा क्या? मैं सियासी पे आ रहा हूँ, मैं सियासी फायदे पे आ रहा हूँ कि अगर MKM के पाकिस्तान के 30 साल तारीख को उठा के देखेंगे तो MKM ने कभी किसी के साथ इलेक्शन अलायंस नहीं किया, बल्कि और आज भी जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ तो वादा कर देना चाहता हूँ कि MKM अपने इंतखाबी निशान पतंग पे ही इलेक्शन लड़ेगी। हाँ, मुख्तलिफ इलाकों में जो चीज़ें आउटस्कर्ट ऑफ द कराची है, इंटीरियर सिंध या पंजाब के कुछ इलाका है, तो अगर वहाँ पे सीट एडजस्टमेंट की जा सकती है, और सीट एडजस्टमेंट करके हम आगे बढ़ेंगे। मेरा ख्याल है कि माजी में भी अगर 1988 के इलेक्शन देखेंगे, 90 के इलेक्शन देखेंगे, 93 के इलेक्शन देखते हैं, 2003 का देखते हैं, 2013 का या 2007 का, मेरा ख्याल हर दौर में एक लोकल लेवल पे MKM की सीट एडजस्टमेंट हुई है। मैं समझता हूँ कि सीट एडजस्टमेंट होने से दोनों थोड़ी सी रोशनी डाली अमीन हक साहब कि सीट एडजस्टमेंट या तो आपकी शॉर्ट सीट्स हो जो आपको लग रहा हो इस वक्त, क्या आप समझते हैं आफ्टर द बॉयकॉट या सारे हिस्से बखरे होने के बाद दोबारा MKM इतनी पोजीशन में है कि वो क्लेम कर सके कि ये सीटें तो हमारी ही हैं? और क्या PMLN की जो सीटें पंजाब में होंगी, क्या वो आपसे वहां पर अलायंस करेंगे? किधर होगा ये अलायंस? सीट एडजस्टमेंट कहाँ होगी? देखिए, सिंपल सी बात है। MKM ने क्या फैसला किया? MKM ने फैसला किया कि पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ेगी। हम पंजाब में भी लड़ने जा रहे हैं, KPK में भी लड़ेंगे, और मेरा ख्याल बलूचिस्तान के अंदर भी, और शहरी सिंध में भी हमारा ऑलरेडी एक मजबूत स्ट्रक्चर मौजूद है, पूरे सिंध के अंदर है। देखिए, 2 बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, शहरी सिंध के साथ साथ दही सिंध भी मौजूद है हमारे पास। और अगर आप अगेन मैं कहता हूँ पिछले 8 इलेक्शन को कौमी सभा असेंबली के रिजल्ट उठा के देखेंगे तो शिकारपुर हो, जैकबाबाद हो, और लाड़काना हो, बदीन हो, टंडोवाला यार हो, टंडो जाम हो, ये उन तमाम इलाकों में भी MKM के उम्मीदवार को पतंग के इंतखाबी जहाँ पर लड़ने पे कहीं 32,000, कहीं 28,000, कहीं 25,000 वोट मिले। तो MKM का एक बड़ा वोट बैंक उन जगहों पे मौजूद है। और अगर एक जो सूरत हाल बनती जा रही है, जो मैं समझता हूँ कि एक एंटी पीपल्स पार्टी सेंटिमेंट पूरे सिंध में बनती हुई नजर आ रही है, और अगर MKM के साथ PMLN शामिल होती है, GUI होती है, JDA होती है, फंक्शन लीग होती है, तो मेरा ख्याल एक अच्छा माहौल बन सकता है। इसका सबसे बड़ा फायदा MKM के साथ साथ दूसरी सियासी पार्टी के भी फायदा। और माजी में हमने देखा नवाज शरीफ साहब को आप लोग इल्जामात लगाते रहे कि हमारी जमात के खिलाफ वो एक ऑपरेशन कर देते हैं। पिछली दफ़ा तो मैंने खुद कवरेज की उस तमाम मामलात की। अब क्या फ़र्क होगा अगर नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर बनते हैं? देखिए, मेरा ख्याल है कि MKM पाकिस्तान और PMLN का एक गुड वर्किंग रिलेशन डेवलप होता चला जा रहा है। अगर आप देखेंगे 2018 से लेकर 2022 तक, जब MKM हुकूमत का हिस्से भी थे पिछले हुकूमत का, तो MKM ने गुडविल जेस्चर में क्या किया? जब मियाँ साहब पे क्राइसिस आया, बड़े मियाँ साहब पे उनकी तबीयत नासाज हुई,
تو اگین پارلیمنٹ کے اندر 2019 میں خود کھڑا ہوا اور پارلیمنٹ میں کیا تقریر کی کہ بڑے میاں صاحب کی صحت پہ سیاست نہ کی جائے، انہیں فوری طور پہ باہر جانے کے وہ تو ان پرنسپل آپ کا سٹانس تھا، وہ سب کا تھا، لیکن اصلی موقع ان پرنسپل اسٹینڈ تھا. مائی کوئسچن ہے کہ جو آپ آپریشن کے حوالے سے الزامات لگاتے رہے وہ ختم ہو گیا. نہیں، فریا سب کا نہیں تھا. میں حکومت کا حصہ تھا، حکومت کے وزیر مجھ سے ناراض ہوئے، لیکن ہم نے کہا کہ ہمارا پرنسپل اسٹینڈ ہے. سیم کنڈیشن آصف علی زرداری صاحب گرفتار ہوئے، میں اس وقت وفاقی وزیر تھا، اس کے باوجود ہم نے ان کے جو پروٹیکشن آرڈر کی بات کی، میں کھڑا ہوا اسمبلی میں کہا کہ آصف علی زرداری صاحب ایک بڑی سیاسی پارٹی کے بڑے رہنما، ان کی فوری طور پر پروٹیکشن آرڈر جاری کیا جائے. تو اصولی موقف ایم کیو ایم کر رہا ہے. ہاں میں سمجھتا پی ایم ایل این کے ساتھ جہاں تک واقعہ ہے، میرا خیال ہے کہ 30 مارچ 2022 دوپہر کے 2 بجے اسلام آباد میں ایم کیو ایم پاکستان نے سیاسی جرگوں کے سامنے ایک بڑی پریس کانفرنس کر کے پی ایم ایل این کے ساتھ ایک جو معاہدہ کیا تھا. ہماری کیا خواہش ہے کہ آج جو ہماری ملاقات ہوئی اسی تسلسل کا ایک حصہ ہے. ہماری خواہش ہے کہ جو وعدہ جو اس دوران شہباز شریف صاحب نے جو سگنیچر کر کے کیا تھا، ہم نے کیا دیکھا کہ پچھلے 16 مہینے پہ اس پہ کہیں نہ کہیں پہ عمل ہوتا ہوا نظر آیا. مثلا ہم نے ڈیجیٹل سینسس کی بات کی تھی کہ ہر صورت میں سینسس کے انعقاد کو روکا نہ جائے، جو پچھلی حکومت نے شروع کیا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ یس وی آر ویری مچ گریٹفل ٹو دا شہباز شریف صاحب کہ ان کے دور میں سینسس کو مکمل کیا گیا. نہ سینسس کو مکمل کیا گیا بلکہ سی سی آئی کے تمام چاروں چیف منسٹر کی موجودگی میں اس کو پاس بھی کیا گیا، اور پھر ڈیلیمیٹیشن کا مطالبہ تھا اس پہ بھی عمل کرایا گیا. اور اس سے فائدہ کیا ہوا؟ سب سے بڑے شہری سندھ کو کیا فائدہ ہوا؟ کراچی کے عوام کو کیا فائدہ ہوا کہ قومی اسمبلی کی 21 سے بڑھ کر 22 سیٹ کراچی کی ہو گئی، صوبائی اسمبلی کے 44 سے بڑھ کر 47 ہو گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں. بٹ اگین امین صاحب کیا ماضی کی تلخیاں پہ سب معافی تلافی ہو چکی ہے؟ آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے اپنے ورکر؟ آپ لوگ یہ آواز اٹھاتے تھے نا، ہمارا ورکر اٹھا لیا، فلانی جگہ پہ ہو گیا مسئلہ، ہمارے خلاف آپریشن ہو گیا، وہ آپ معاف کیا. دیکھیں ہم سیاسی لوگ ہیں، سیاسی طریقہ کار سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، رواداری کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ماضی کو بھول کر مستقبل کو فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، ملک کی بہتری کے لیے، جمہوری روایت کو قائم و دائم رکھنے کے لیے، پارلیمنٹ کی سپریمیسی کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں پہ ہمیں کمپرومائز کرنا پڑے گا، آگے بڑھنا پڑے گا. اور میں سمجھتا ہوں اسی لیے میرا خیال ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان آج اگر ان کے ساتھ بیٹھ رہی ہے، پی ایم ایل این کے ساتھ بیٹھی ہے، تو میرا خیال ہے کہ ایک اچھا عمل کا آغاز ہونے جا رہا ہے. اس سے ایڈوانٹیج کیا ہوگا؟ ہماری کیا خواہش ہوگی؟ آفٹر دی الیکشن پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کا الائنس ہوتا ہے تو پھر ایم کیو ایم کا کیا رد عمل ہوگا؟ دیکھیں اگر پی ایم ایل این پیپلز پارٹی کے ساتھ الائنس کرتی ہے، پیپلز پارٹی اگر اے این پی کے ساتھ الائنس کرتی ہے، تو میرا خیال ہے ان کا اپنا ذاتی عمل ہوتا ہے. میرا خیال ہے ایم کیو ایم تو اس کو ویلکم کرے گی کہ جو ہر سیاسی پارٹی سیاست میں طریقہ کار کیا ہے کہ جمہوری طریقہ کار سے آگے بڑھنا، جس پولیٹیکل پارٹی کو جو کنوینین ہوتا ہے وہ ہونی چاہیے. اسی طریقے سے ایم کیو ایم ایک قدم اور آگے بڑھ کے کیا مطالبہ کرتی ہے کہ جو 8 فروری 2023 کو جو الیکشن ہونے جا رہا ہے اسے ہر صورت میک شیور کیا جائے کہ عددانہ، منصفانہ اور شفاف انتخابات ہو. بیلٹ باکس سے جس کا بیلٹ برآمد ہوتا ہے، میرا خیال ہے چاہے وہ پتنگ کا نشان ہو، چاہے وہ میرا خیال ہے شیر کا نشان ہو یا بلے کا نشان ہو، میرا خیال ہے اسی پارٹی کو حکومت ملنی چاہیے. اور ٹھپے بالکل نہ ہو، اسی پارٹی کو حکومت ملنی چاہیے.